अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका और ईरान के माबैन जंग दोबारा चढ़ने की वजह से जहां इनके बुरे असरात पूरी दुनिया पर पड़ेंगे, वहीं पर पहले से मुश्किलात का शिकार पाकिस्तान के मसाइल और मुश्किलात मज़ीद बढ़ेंगे। हूसी बागियों की जानिब से सऊदी अरब पर हमले के बाद पाकिस्तान ने जो बयान दिया है और पाकिस्तान ने कहा है कि सऊदी अरब हमारा रेड लाइन है, तो इसके बाद हालात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि अगर पाकिस्तान इस बयान पर स्टैंड करता है तो पाकिस्तान के जो अंदरूनी और बैरूनी मुश्किलात हैं उसमें मज़ीद इजाफा हो सकता है। इस पर हम बात करेंगे बाद में, लेकिन पहले हम ये बात करना चाहते हैं कि अमेरिका और ईरान के माबैन जो पाकिस्तान की कोशिशों से एक मुआहिदा हुआ था, आखिर इस कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी बिना पर या जिनकी वजह से ये मुआहिदा टूट गया और जंग दोबारा शुरू हो गई। इसकी सबसे अहम वजह ये है कि अब नए हॉर्मज़ पर ईरान चाहता है कि उसका कंट्रोल हो, उसकी चौधराहट हो, जबकि अमेरिका चाहता है कि नहीं, अब नए हॉर्मज़ को पुरानी पोजीशन पर, यानी जो पहली जंग हुई थी उस से जो पहली पोजीशन थी उस पर ले जाया जाए। अब मुआहिदे में भी ये चीज़ें शामिल थी कि अब नए हॉर्मज़ पर कोई पाबंदी नहीं होगी, तमाम जो बहरी जहाज़ें हैं वो उससे गुजरेंगी। ये जो नुक्ता इसमें शामिल किया गया था, इसकी मज़ीद कोई तशरीह नहीं की गई थी, यानी इसकी कोई वजाहत नहीं की गई थी। अमेरिका अपने तौर पर इसकी यही तशरीह कर रही थी कि अब नए हॉर्मज़ का जो पुराना पोजीशन है, लेकिन पहली जंग से जो कबल पोजीशन थी उस पर ले जाया जाएगा, लेकिन ईरान ये नहीं चाहता। ईरान ये चाहता है और ये मतलब ले रहे हैं उस नुक्ते से कि अब नए हॉर्मज़ पर हमारा कंट्रोल होगा, यानी जो जहाज़ जहाँ से गुजरेगी हमारी उसमें मर्जी शामिल होगी, हमसे पूछा जाएगा। इसलिए जब कतर और सऊदी अरब के जहाज़ यहाँ से गुज़र रहे थे तो ईरान ने उन पर हमला किया और उसके बाद अमेरिका ने भी इसके रद्द-ए-अमल में हमला कर दिया, तो जंग दोबारा शुरू हो गई। इसमें मैं ये समझता हूँ कि ईरान कसूरवार इसलिए है कि अगर मुआहिदे की कोई फरीक भी खिलाफ वर्जी करता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि सालिसीन जो है उनके पास इस मसले को ले जाया जाए और उनको शिकायत की जाए कि भाई ये फरीक जो हमारे मुखालिफ फरीक है ये इस मुआहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। लेकिन ईरान ने ऐसा नहीं किया और दोबारा एक जंग शुरू हो गई है। अब इस जंग के जो असरात हैं वो काफ़ी भयानक हो सकते हैं, क्योंकि कतर ने भी खुल्लम खुल्ला कहा है कि भाई हम अब सालिस का किरदार अदा नहीं करेंगे। दूसरी जानब पाकिस्तान ने भी ये बयान दिया है कि सऊदी अरब हमारा रेड लाइन है, यानी जो मुआहिदा पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन हुआ है उसके मुताबिक अगर कोई मुल्क पाकिस्तान पर हमला करता है तो ये दोनों ममालिक यानी सऊदी अरब और पाकिस्तान दोनों पर हमला तस्वर होगा, और अगर कोई सऊदी अरब पर हमला करेगा तो वो भी पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों पर हमला तस्वर होगा। अब हालात ये है कि ईरान तो सऊदी अरब पर हमला करेगा या कर रहा है, क्योंकि ईरान ये कहता है कि जिस मुल्क से, यानी जो मुल्क अमेरिका जिस मुल्क की सरजमीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगा हम उस मुल्क पर हमला करेंगे। तो ये तो सिलसिला जारी रहेगा। अब पाकिस्तान की तरफ आते हैं। अगर ईरान सऊदी अरब पर हमला करता है या कर रहा है और पाकिस्तान इसके जवाब में ईरान पर हमला करता है, या जो पाकिस्तान की जो फ़ौज सऊदी अरब में या एयरफोर्स जो सऊदी अरब में है वो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगी, तो इससे पाकिस्तान के मुश्किलात मज़ीद बढ़ेंगे। एक तो ये है कि ये जंग जब दोबारा शुरू हो गई है तो इसकी वजह से तेल की कीमतें आलमी मार्केट में बढ़ गई हैं, पाकिस्तान में भी तेल की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है और मज़ीद ये इजाफ़ा मुमकिन है, हो सकता है। और जब तेल की कीमतें बढ़ेगी तो
پاکستان میں مہنگائی جو پہلے سے بہت زیادہ ہے مزید بڑھے گی اور اس کا دباؤ جو ہے ہماری پاکستانی حکومت پر آئے گی۔ ایک تو یہ معاشی مسئلہ ہے، یعنی ہر چیز مہنگی ہوگی۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں آج کل حالات ٹھیک نہیں ہے، بہت خراب ہیں۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی ہے، بلوچستان کے حالات یہی ہے کہ BLA روزانہ کی بنیاد پر کہیں نہ کہیں حملے کرتی ہے، بے گناہ لوگوں کو مار رہی ہے، پولیس اسٹیشنز کو یا فورسز کو نشانہ بنا رہی ہے، وہاں پر بھی حالات کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں۔ اور کشمیر میں بھی جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کا ایک احتجاج جاری ہے، اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اب مولانا سیاسی میدان میں بھی اگر آپ دیکھیں تو مولانا فضل الرحمان نے ایک بیان دیا ہے، دونوں طرف سے اب بیان بازی کی جا رہی ہے، دھمکیاں دی جا رہی ہے۔ تو یہ مطلب سیاسی حالات بھی ہمارے اور اندرونی جو امن و امان کے حالات ہیں وہ بھی کافی خراب نظر آ رہے ہیں۔ اب دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو مشرق کی طرف انڈیا کے ساتھ ہماری دشمنی ہے، بنیان المرصوص کے نتیجے میں انڈیا کو جو ہم نے جواب دیا تھا اور جو شکست دی تھی اس کا جو غم ہے ابھی تک، مطلب اس کا انتقام لینے کے لیے انڈیا بےتاب ہے۔ مغرب کی طرف اگر ہم دیکھیں افغانستان، تو افغانستان کے ساتھ ہمارے حالات سب کے سامنے ہیں، بہت زیادہ خراب ہیں۔ اگر اب ہم ایران کے ساتھ معاملات خراب کرتے ہیں تو ہمارا جو تیسرا پڑوسی ہے تو اس کے ساتھ ہماری دشمنی بڑھے گی، ہماری اختلافات بڑھیں گے۔ اگر ایسی صورتحال سامنے آتی ہے کہ پاکستان ایران کے خلاف کارروائی کرتا ہے تو ہمارا جو تیسرا پڑوسی ہے وہ بھی مطلب اس کے ساتھ بھی ہمارے اختلافات بڑھ سکتے ہیں۔ تو چین کے علاوہ تمام پڑوسیوں کے ساتھ اگر ہمارے اختلافات ہوں، دشمنی ہو، ایک قسم کی ہم حالت جنگ میں ہو، تو یہ ہمارے ملک کے لیے اچھا نہیں ہے، کافی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ مطلب اگر پاکستان نے یہ بیان دیا ہے اور اس پر سٹینڈ کرتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب کی طرف جو اٹھنے والا ہاتھ ہے وہ روکے گا، تو حل تو صرف یہ ہے کہ ایران اور امریکہ دونوں مفاہمت کی طرف آئے، پاکستان بھی اس میں اپنا رول ادا کریں، اور ایران اور ان کے حمایت یافتہ خوثی جو باغی ہے یمن میں، وہ دونوں سعودی عرب پر حملے کرنے سے گریز کریں، کیونکہ ٹرمپ یا امریکہ اسرائیل چاہتا ہے کہ خلیجی ممالک کو بھی اس جنگ میں شامل کیا جائے، لیکن سعودی عرب یہ نہیں چاہتا کہ وہ اس جنگ میں آ جائیں۔ تو وہ سعودی عرب چاہتا نہیں ہے کہ اس جنگ میں آ جائے، تو اس لیے ایران کو بھی تھوڑی سی افہام و تفہیم کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور سعودی عرب کے حوالے سے جو ان کی پالیسی ہے اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے، سعودی عرب پر حملے نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسری جانب سعودی عرب کو چاہیے کہ اس بات پر امریکہ کو کنونس کرے کہ ایران کے خلاف کم از کم سعودی عرب کی زمین جو ہے وہ استعمال نہ کیا جائے۔ عالمی امن کے خاطر ایران، سعودی عرب، امریکہ، پاکستان سب کو ایک دفعہ دوبارہ میز پر بیٹھنا چاہیے اور اس بات کی ایک قسم کی یقین دہانی کرانی چاہیے کہ ابنۂ ہرمز جو پرانی پوزیشن پر تھی اس پر لے جایا جائے، تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔